अस्सलाम वालेकुम। जैसे जी मैंने एक जादुई सॉफ्टवेयर बनाया है, एक टूल बनाया है, जो कि मेरे ख्याल में ऑल इन वन है। एक्सपेरिमेंट करने के लिए ये ज़बरदस्त है। इसमें मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या क्या फीचर शामिल किए हैं। ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। बाद में मैं ये आपको बनाने का तरीकाकार भी बता दूंगा। ये हमने इसको रन कर लिया। अच्छा जी, इसमें हमने 11 लैब की एपीआई लगाई है जो हमारे वॉइस को क्लोन करती है। इसमें हमने जेमिनी की एपीआई की लगाई है जो इसको एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देती है। थोड़ा सा दिमाग इसमें लगाया है हमने। बाकी इसके सीन वगैरह सिनेमैटिक और बाकी जो पाकिस्तानी आवाज़ है मेल की या फीमेल की, उज़मा और असद, ये उन्होंने फर्जी नाम शामिल किए हुए हैं। इसमें मैं क्लोन माई वॉइस का सिलेक्ट करता हूँ ऑप्शन। फ़ॉन्ट कलर इसमें आप रख सकते हैं जो कि हमारे सब टाइटल्स हैं उनके लिए। इसमें सब टाइटल्स भी शामिल होंगे और यहाँ से हम वाटर मार्क भी शामिल कर सकते हैं। उर्दू पाकिस्तानी हमारी लैंग्वेज है, हम यहाँ से इसको इंग्लिश भी चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करने लगे हैं, अभी हम जादू करने लगे हैं। क्या जादू करने लगे हैं, आइए देखते हैं, मैं आपको बताता हूँ। मुझे एक वीडियो बनानी है। वीडियो तकरीबन 2 से 3 मिनट की हो, जिसमें एआई की अहमियत के बारे में बताया जाए। नीज़ ये भी बताया जाए कि एआई से पहले दुनिया कैसी थी, लोग किस तरह काम करते थे, और एआई के बाद दुनिया क्या हो गई है, लोग कैसे काम करते हैं, और एआई क्यों अहम है और किन किन जगहों पर इस्तेमाल हो रहा है। वीडियो की स्पीड 1.5x होनी चाहिए और यूट्यूब की कंपेटिबिलिटीज़ के साथ वीडियो बननी चाहिए, ताकि अगर हम यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करें तो वीडियो में कोई भी एलिमेंट यूट्यूब की एसओपीज़ के खिलाफ ना हो। हमने इसको स्टॉप कर दिया है। यहाँ से हम इसको वीडियो जनरेट कर रहे हैं। अब देखते हैं कि जादू होता है या नहीं होता। मैंने इसको कहा है ये मेरी ही आवाज़ में बनाना है, जो वॉइस क्लोन करना है, साथ साथ ये वीडियो। अब ये क्या करेगा, ये स्क्रिप्ट लिखेगा, वीडियो बनाएगा। पहले ये मेरी वॉइस का क्लोन तैयार करेगा, फिर ये स्क्रिप्ट लिखेगा, और स्क्रिप्ट लिखने के बाद ये क्या कहता है जी, मिसिंग परमिशन रिक्वेस्ट आईडी। चलें जी, हम देख लेते हैं कि ये कह क्या रहा है। फेल्ड 11 लैब क्लोनिंग फेल्ड। इसमें हम चेक कर लेते हैं कि ये एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि अभी तो ये इसको हमने बनाया ही है और ये एरर आ रहा है इसमें। देखें, हमारा काम होने से पहले ही फेल हो रहा है। क्यों जी, क्यों हो रहा है? ये नहीं, ऑटोमेटिकल डिफ़ॉल्ट आवाज़ शिफ्ट हो गई तो आपकी वीडियो बिना किसी। अच्छा, दूसरा एरर है इनवैलिड कंट्रोल करेक्टर है जी। ये एक असल बग था जो कि जेमिनी ये स्क्रिप्ट लिख कर भेजा,
उसने स्क्रिप्ट के बीच में कोई एक्स्ट्रा एंटर या लाइन ब्रेक डाल दिया जिससे हमारा सिस्टम पढ़ नहीं पाया और ऐप वहीं क्रैश हो गई। मैंने इस मसले को हल कर दिया है। मैंने कोड में तब्दीली कर दी है ताकि आइंदा कुछ ना हो। चलें जी, ठीक है, इसको दोबारा जनरेट करने की कोशिश कर लेते हैं। अब देखते हैं जी अब ये क्या होता है। अगर ये हमारा एक्सपेरिमेंट कामयाब हो जाता है तो सारे सॉफ्टवेयर्स की समझ लें कि छुट्टी करके हम एक ही सॉफ्टवेयर बनाकर ऑल इन वन ये पैकेज है हमारा, और इसमें हम वो कुछ डाल सकते हैं। अच्छा जी, 11 लैब्स फेल हो रहा है। सेव तो की है हमने। उसने तो सीन भी बनाने शुरू कर दिए। चलो जी, देखते हैं क्या करता है। इसने तो 5 सीन भी क्रिएट कर दिए। जनरेटिंग उर्दू वॉइस। मेरा ख्याल था कि हम इसको पहले मसले को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसने फिर खुद ही आगे चलकर क्या कर दिया है। जब जनरेटेड 5 सेकंड प्लान में नॉट सपोर्ट कस्टम वॉइसेस फॉलिंग बैक टू डिफॉल्ट। अच्छा जी, तो डिफॉल्ट सेटिंग की तरफ आए। चले देखते हैं कि हमारी आवाज़ इसने नहीं भी क्लोन की तो हम क्या बना रहे हैं और ये क्या बनता है। 3 सीन इसने बना लिए हैं। 5 सीन इसने टोटल क्रिएट किए हैं। देखते हैं कि हमारा वॉइस ओवर इस पे चलता है कि नहीं चलता। हाँ, एक और चीज़ मुझे समझ आ गई है। 11 लैब अब फ्री नहीं रहा, 11 लैब अब पेड हो गया है। ये पेड हो जाने की वजह से इसकी एपीआई यहाँ पे काम नहीं कर रही। बात की समझ आ गई। लेकिन हमारा सॉफ्टवेयर बिल्कुल ठीक है, वो सही कह रहा है, वो एक्यूरेट वर्क कर रहा है। जो 11 लैब का इशू आ रहा है वो बिल्कुल ठीक हो गया कि वो पेड हो गया और हमने फ्री में एपीआई क्रिएट की है। हमारे पास कोई उसका पेड प्लान नहीं है, इवन कि $6 वाला भी नहीं है जो बेसिक है। तो अभी ये फ्री वाला इसने शायद ख़त्म कर दिया होगा। ये वजह है कि ये मसला आ रहा है, वरना मेरी वॉइस क्लोन के ज़रिए मेरी ही आवाज़ में ये वीडियो जनरेट होती। चलें जी, देखते हैं। ये सीन 5 के 5 क्रिएट हो गए हैं। अब जी एआई इमेजेस उस सीन के मुताबिक ये इमेजेस बनाएगा, इमेजेस खुद क्रिएट करेगा, वॉइस ओवर लगाएगा, उसके सबटाइटल्स बनेंगे और एक मुकम्मल वीडियो तैयार होकर हमारे सामने आ जाएगी, जैसे कि मैं चाहता था और मैंने उसको बताई है कि ये 5 सीन्स की एक वीडियो ये बनाएगा। देखते हैं ये जादुई वीडियो बनती है कि नहीं बनती। वॉइस क्लोन का जो सीन है मुझे समझ में आ गया कि बार बार जो एरर दे रहा है वो क्यों दे रहा है। हालांकि सॉफ्टवेयर हमने बहुत अच्छा बनाया है। अच्छा जी, अब ये सिनेमैटिक स्टाइल में ये बना रहा है तस्वीरें। एडिंग इंग्लिश सबटाइटल्स, कलर वाइट जी ऐड हो गए। क्रिएटिंग वीडियो क्लिप्स विद मोशन एंड ट्रांजिशन। ये मोशन एंड ट्रांजिशन वाले वीडियो क्लिप ये इसलिए जनरेट कर रहा है कि जो स्टिल इमेजेस हैं जो बिल्कुल साइलेंट होती हैं, साकत होती हैं,
बगैर हरकत के जो तस्वीरें होती हैं उन पे वॉइस ओवर लगा के जो वीडियो बनाई जाती है, तो वो एक्सेप्ट नहीं करता यूट्यूब। वो उसकी पॉलिसीज़ में शामिल नहीं है। यूट्यूब की पॉलिसी में वीडियो शामिल है, तस्वीर के साथ वॉइस ओवर शामिल नहीं है। जब हम तस्वीर को मूव करते हैं, ज़ूम इन ज़ूम आउट कर रही होती है तस्वीरें, या ट्रांजिशन की सूरत में हरकत कर रही होती है, उस सूरत में वो उसको बतौर वीडियो एक्सेप्ट कर लेता है यूट्यूब की पॉलिसी के मुताबिक। लेकिन जो स्टिल इमेजेस होती हैं वो उनको रिजेक्ट कर देता है, तो वो कंटेंट नहीं मानता यूट्यूब। तो ये एक यूट्यूब की बात जो है ये भी हम सब लोगों की समझ में आ गई। और ये जो हम एक छोटा सा पंडोरा बॉक्स लेके बैठे हुए हैं, जो हमने टूल बनाया है, देखते हैं कि ये कहाँ तक काम करता है। अच्छा जी, ये अगर बना लेता है वीडियो हमारी, और जैसे ही हम चाहते हैं वैसे ही बना लेता है, तो फिर हम इसमें 11 लैब की एपीआई भी लेकर लगा देंगे, पेड एपीआई लेकर लगाएंगे, और देखेंगे कि फिर क्या होता है, कौन कौन से एक्स्ट्रा जादूगरियाँ कौन कौन सी होती हैं इसमें, देखते हैं। मेरा मिशन जो है वो ये है कि जितनी चीज़ें हम, जितनी किस्म के सॉफ्टवेयर हम ले रहे हैं, पेड ले रहे हैं, या हम मंगवा रहे हैं कि किसी दोस्त के ज़रिए, या ऑनलाइन ले रहे हैं, या ऑफलाइन मार्केट से ले रहे हैं, तो हम कोशिश करके वो सॉफ्टवेयर खुद क्यों नहीं बना सकते। चलें, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो हमने इसमें डालनी है, तो हमने एपीआई इसमें लगा ली, ये एजेंट हमने इसमें डाल दिया। लेकिन इसके अलावा जितने भी, जैसे कैप कट है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला हमने बना लिया, कैप कट हमने बना लिया, सॉरी कैप कट नहीं बनाया। अगला मिशन वही है कि हम अपना कैप कट बनाएंगे, वो वीडियो एडिटर अपना हम बनाएंगे, जिसमें हम वीडियो कट भी करेंगे, ज्वाइन भी करेंगे, और उसके साथ हम वीडियो के साथ जो हम लगाएंगे वो अ, जो हम ऐड करते हैं टेक्स्ट वगैरह, या म्यूज़िक ऐड करते हैं, या अपनी मर्ज़ी का वॉइस ओवर लगाते हैं, मतलब जो भी ये कैप कट के ऑप्शंस हैं, फंक्शंस हैं, तो उनको हम लगा कर, क्योंकि इसमें एपीआई की ज़रूरत नहीं होती, तो ये हम इंशाल्लाह बना लेंगे। और इसको हम इंस्टॉल होने वाला सॉफ्टवेयर बनाएंगे। इलेक्ट्रॉन बेस्ड सॉफ्टवेयर होगा जो इंस्टॉल होगा, एक सीरियल नंबर के साथ होगा, जैसे ये प्रो वर्जन बनेगा, और उसको हम इंस्टॉल करेंगे, और इंस्टॉल करने के बाद उसको हम जब चलाएंगे तो सेम कैपकट की तरह ही काम करेगा। अगर वो लोग बना रहे हैं तो हम क्यों नहीं बना सकते। और हम कोशिश करके जितने भी सॉफ्टवेयर हैं जिनमें एआई की कोई एपीआई इस्तेमाल नहीं होती, किसी भी इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लोडेड है, अगर उसकी कोई एपीआई इस्तेमाल करने वाली नहीं है, तो उसको हम मतलब ऑफलाइन भी फिर यूज़ कर सकते हैं, ऑनलाइन की हमें ज़रूरत नहीं है। तो जितने भी ऑफलाइन सॉफ्टवेयर्स हैं, मेरी कोशिश है कि वो हम खुद बनाएंगे, और मैं खुद बनाऊंगा, और खुद बनाने के बाद वो आप सब से शेयर करूंगा, और आप सब भी उसको बनाएंगे, और हमें इनकी मोहताजी से निजात मिलेगी, जो कि हम इस पे इनकी वेबसाइट्स पे जाके ये हम प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, या हम इनके पेड वर्जन्स ले रहे होते हैं। तो हम अगर हमारे पास एआई एजेंट्स हैं जो हमें कोड लिख के देते हैं, हमें सॉफ्टवेयर बना के देते हैं, हमें प्रोग्राम्स बना के देते हैं, हमें टूल्स बना के देते हैं, तो हम इस कैटेगरी के सॉफ्टवेयर क्यों नहीं बना सकते। तो इंशाल्लाह हम वो सॉफ्टवेयर भी बनाएंगे। और अभी इसको देखते हैं कि ये जो हमारा सॉफ्टवेयर है ये किस हद तक बना है, टूल जो है ये हमारा क्या काम कर रहा है। मेरे ख्याल में ये कोई फाइनल स्टेप्स हैं इसके, फाइनल स्टेप्स में है ये वीडियो जनरेटिंग में, वीडियो जनरेट होने वाली है, या तो ये कामयाब तरीन सॉफ्टवेयर बनेगा हमारा, और ये टूल फिर हम सबको शेयर करेंगे, सब लोग इसको बनाएंगे, ये मैं सबको भेजूंगा, आप सब लोग इसमें बल्कि मैं ये आपको नहीं दूंगा, मैं ये आपको बनाना सिखाऊंगा, और आप इस सब इसको खुद से बनाएंगे,
خود سے اس میں ساری چیزیں ڈالیں گے اور ایک اپنا آل ان ون زبردست قسم کا پیکج بنا کر آپ اس کو استعمال کریں گے، تاکہ جب بھی آپ کو ضرورت پڑے تو آپ کو ادھر ادھر نہ دیکھنا پڑے، آپ کو آپ کے اپنے پاس کوئی نہ کوئی ایسا ٹول ہو جو ضرورت پڑنے پہ آپ کے کام آ سکے۔ میں نے کافی دیر لگا دی ہے۔ یہ جو اس نے 5 سین کریٹ کیے ہیں، اس نے وائس اوور تیار کیا ہے ہماری تحریر کے مطابق۔ پہلے اس نے اسکرپٹ لکھا ہے، اسکرپٹ لکھنے کے بعد اس نے اس کا وائس اوور تیار کیا ہے، وائس اوور بنانے کے بعد اس نے جی امیجز بنائی ہیں، 5 سین کریٹ کیے ہیں، 5 سینس کی امیجز بنائی ہیں۔ اس کے بعد ان ساری چیزوں کو یہ مرج کر رہا ہے، اور مرج کرنے کے بعد ان کو ایک ویڈیو کی شکل دے رہا ہے، جس میں جو کچھ بولا جا رہا ہوگا اس کے سب ٹائٹلز بھی صاف نظر آ رہے ہوں گے انگلش میں، تاکہ اگر کوئی اور ہمارے علاقے سے باہر کا جو اردو نہیں سمجھتا وہ بندہ بھی ویڈیو دیکھ رہا ہو تو وہ نیچے جو انگلش سب ٹائٹلز ہیں ان کو دیکھ کر وہ سمجھ سکے کہ اس میں جو بولا جا رہا ہے وہ کیا الفاظ بولے جا رہے ہیں اور ان کا مطلب کیا ہے۔ ٹائم کافی لگ گیا ہے اس میں، لیکن کیا کرے، اب مجبوری ہے۔ اس ٹول کا ایکسپیریمنٹ کرنا بھی ضروری ہے۔ اس کی یہ پہلی سمجھ لیں کہ ٹیسٹ ٹرانسمیشن ہے۔ ہم نے پہلے اس کا ایک چھوٹا سا ایکسپیریمنٹ کیا تو تھا، چھوٹے لیول کی ایک بنائی تھی ویڈیو، لیکن وہ اتنی معیاری نہیں تھی، بن تو گئی تھی لیکن معیاری نہیں تھی۔ اب مجھے امید ہے کہ جو ایلیمنٹس، جو فیچرز ہم نے اس میں لوڈ کیے ہیں، یہ اچھا بن جائے گا۔ امید ہے یہ پہلے سے بہتر رزلٹس دے گا۔ اس میں کافی ٹائم لگا دیا۔ 5 سینس کی یہ ویڈیو تھی، اور بیک گراؤنڈ میں اس کو بہت سارا ورک کرنا پڑ رہا ہے، کافی وقت اس نے لگا دیا ہے۔ مجھے امید نہیں تھی کہ یہ اتنا زیادہ ٹائم لگائے گا، ورنہ میں اس سے ایک آدھے منٹ کی مختصر ویڈیو بنواتا۔ ابھی بھی کیا پتا، اس نے اپنی مرضی سے تھوڑے ٹائم کی ویڈیو بنائی ہے، جو ہم نے 2 سے 3 منٹ کی شاید بات کی ہے، تو کیا پتا۔ جیسے ہی یہ تیار ہوتی ہے اس کو ہم پلے کریں گے، پلے کر کے اس کا رزلٹ چیک کریں گے۔ اگر اس کی ایکوریسی 70% بھی ہوتی ہے، 70% بھی ایکوریٹ ہوتا ہے، تو انشاءاللہ ہم اس کو 100% کر لیں گے۔ اور جو کام ہم فلو میں کرتے ہیں وہ فلو والے سارے کام ہم اس میں کریں گے۔ اس میں مطلب اس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے ابھی بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، تو اسی کو اپ گریڈ کرنے کے لیے ہم آگے مزید کوششیں جاری رکھیں گے، اور اس کو ایک زبردست قسم کے ٹول میں کنورٹ کریں گے۔ جب یہ بالکل تیار ہو جائے گا تو اے پی آئی جو ہے وہ اے پی آئی کیز آپ نے اپنی اپنی لے لینی ہے،
اور اس میں لگا دینی ہے، کیونکہ جو میں جمنائی کی لوں گا تو وہ صرف میرے لیے ہوگی، جو آپ لیں گے تو وہ آپ کے لیے ہوگی۔ تو اسی طریقے سے 11 لیب کی جو ہے اے پی آئی، وہ آپ لیں گے تو آپ کے لیے کام کرے گی، میں لوں گا تو میرے لیے کام کرے گی۔ تو یہ ٹول میں آپ کو دے دوں گا۔ اگر آپ سے نہ جنریٹ ہوا، پہلے تو کوشش کرنی ہے کہ یہ سب لوگ خود ہی جنریٹ کریں گے، بنائیں گے یہ ٹول۔ اگر نہیں ان سے بنتا تو پھر یہ ہم کریں گے کہ یہ میں آپ کو دے دوں گا، لیکن اس پہ پھر اے پی آئی کیز آپ نے خود لگانی ہے، اور اس کو آپ نے اگر اس میں اپنے لحاظ سے، اپنی ضروریات کے لحاظ سے کوئی آپ اس میں چینجنگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ میں آپ کو زپ کر کے فولڈر بھیجوں گا، آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی تبدیلی اس میں کر سکتے ہیں اپنے حساب سے۔ تو ابھی تک یہ ویڈیو فائنل ہو کے نہیں آئی، کام اس میں اچھا خاصا کیا ہے، لیکن جو اینڈ والا کام ہے یہ بھی اچھا خاصا ہی ہو رہا ہے۔ دیکھتے ہیں بات کہاں تک جاتی ہے۔ جی جی جی، اب یہ بن گیا ہمارا، یہ کیا کہتے ہیں، آؤٹ پٹ فائل میں وہ کہہ رہا ہے ہم نے بنا کے رکھ دی ہے، جنریٹنگ ایس سی او میٹا ڈاٹا فار یوٹیوب۔ اب یہ تھمبنیل بھی بنا رہا ہے یوٹیوب کے لیے اپلوڈ کرنے کے لیے، پوری تیاری کے ساتھ ویڈیو بنا رہا ہے۔ اچھا جی، یو آر ریڈی ٹو اپلوڈ، اپلوڈ کر لیں گے۔ چلیں ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں جو بے چینی ہے، اس نے بنایا کیا ہے، ہم دیکھتے ہیں اس نے کیا بنایا ہے۔ اس نے یہ ویڈیو شاید بنائی ہے، اس کو ہم چیک کرتے ہیں۔ انسانی تاریخ کا وہ باب جہاں ہر کام میں گھنٹوں بعض اوقات دنوں لگ جاتے تھے، کاغذات کے انبار، دستی حساب کتاب اور تھکا دینے والی محنت۔ تصور کیجئے یہ آج سے کچھ عرصہ پہلے کی دنیا تھی، ایک ایسی دنیا جہاں ہر فیصلہ انسانی عقل اور مشقت پر منحصر تھا۔ پھر آیا ایک انقلاب جسے ہم مصنوعی ذہانت یعنی اے آئی کہتے ہیں۔ یہ محض ایک ٹیکنالوجی نہیں بلکہ انسانیت کے لیے ایک نئی صبح تھی۔ اے آئی نے کام کرنے کے طریقوں کو یکسر بدل کر رکھ دیا ہے۔ جو کام مہینوں لگتے تھے اب وہ پلک جھپکتے ہی مکمل ہو جاتے ہیں۔ یہ تیز رفتاری، یہ درستگی اور یہ جدت ہماری روزمرہ زندگی کا حصہ بن چکی ہے۔ اے آئی آج ناگزیر کیوں ہے؟ کیونکہ یہ نہ صرف پیچیدہ مسائل حل کرتی ہے بلکہ ہماری پیداواری صلاحیت کو بھی کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ صحت کے شعبے سے لے کر تعلیم تک، کاروبار سے لے کر سائنسی تحقیق تک، عورتوں اور ہمارے گھروں تک، اے آئی ہر جگہ اپنی افادیت ثابت کر رہی ہے۔ یہ ڈاکٹروں کو بیماریوں کی بروقت تشخیص میں مدد دے رہی ہے، طالب علموں کو ذاتی نوعیت کی تعلیم فراہم کر رہی ہے، اور کاروباری اداروں کو بہترین فیصلے کرنے میں رہنمائی فراہم کر رہی ہے۔ یہ صرف مشینیں نہیں جو کام کر رہی ہیں، بلکہ یہ انسان اور مشین کے درمیان ایک شاندار اشتراک ہے جو نئے امکانات کو جنم دے رہا ہے۔ اے آئی کی مدد سے ہم وہ کام کر سکتے ہیں جن کا پہلے تصور بھی محال تھا۔ یہ ہمیں وقت اور وسائل بچانے میں مدد دیتی ہے تاکہ ہم تخلیقی اور اہم کاموں پر زیادہ توجہ دے سکیں۔ یہ ہمارے فیصلوں کو مزید درست اور مؤثر بناتی ہے۔ مصنوعی ذہانت محض ایک ٹرینڈ نہیں بلکہ ہمارے مستقبل کی بنیاد ہے۔ یہ ایک ایسی طاقت ہے جو دنیا کو بہتر بنا رہی ہے، ہمیں زیادہ اچھا جی، اس میں اور آپ کو بتا دوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے اس کی تصویر جو ہے یہ زوم آؤٹ کر رہی ہے، مطلب موونگ میں ہے، یہ اسٹل امیج نہیں ہے۔ اور اس کے جو سینز ہیں، یہ میرے خیال میں شاید 5واں سین چل رہا ہے، تو ساتھ ساتھ جو اس سین سے ریلیٹڈ جتنی بھی باتیں ہیں ان کے یہ وائس، یہ سوری سب ٹائٹل بھی موجود ہیں یہاں پہ۔ اور اس نے بہت زبردست ویڈیو یہ بنا لی ہے، اور ہمارا یہ ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو گیا۔ صرف اب جو وائس کلون ہے وہ رہ گیا ہے، اور اس کے لیے ہم لیں گے 11 لیب سے پیڈ اے پی آئی۔ اے پی آئی لگانے کے بعد اب ہم اس کو اپنی آواز میں بنائیں گے، اور اس کے علاوہ جو بھی سینس ہم کریٹ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ صرف بول کر ہم اس کو بتائیں گے کہ ہماری ضرورت کیا ہے،
اور یہ ہمیں ویڈیو بنا کر دے دے گا۔ چلیں ویڈیو کے اینڈ کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کتنے منٹ کی اس نے بنائی ہے۔ سمجھدار اور کارآمد بنا رہی ہے۔ اس جدید دور میں اے آئی کو سمجھنا اور اسے اپنانا ہماری ترقی اور کامیابی کے لیے ناگزیر ہے۔ آئیں اس ڈیجیٹل انقلاب کا حصہ بنیں اور ایک روشن مستقبل کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کریں۔ اچھا جی، 2 منٹ 11 سیکنڈ کی اس نے ویڈیو بنائی ہے۔ یہ پہلے ہم نے آئی تھی اس میں، اس نے یہ میرے خیال میں پہلے والا اس کا تھم نیل پڑا ہوا ہے، 11 والا ہے، 13 والا یہ بنایا ہے، یہ پڑا۔ تو اس ویڈیو کو اب ہم اپلوڈ کریں گے اور آپ کو سکھائیں گے، بتائیں گے کہ یہ واقعہ میں ہی جادوئی چیز ہے اور یہ ہم نے کر دکھایا۔